ड्रामा सीरियल तेरी छाव में की आने वाली एपिसोड अब लास्ट एपिसोड होने वाली है, क्योंकि अब न सिर्फ सालार को विदमा मिल जाएगी बल्कि ये लोग मिर्जा साहिब और नसीबन के खिलाफ सबूत भी पुलिस को दे देंगे, जिसके बाद पुलिस मिर्जा साहिब और नसीबन दोनों को गिरफ्तार करके जेल में बंद कर देगी। इन लोगों का दी एंड होने वाला है। तो अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। तो अब जैसे कि मल्हार और वादिमा ने मिलकर कमर को पकड़ लिया है, जिसके बाद मल्हार विदमा से कहेगा कि कमर को गोली मार दो। लेकिन मुझे ऐसा ही लग रहा है कि यहाँ पर विदमा की जगह मल्हार या मलार का कोई आदमी खुद कमर को गोली मार देगा, क्योंकि विदमा में इतनी हिम्मत नहीं है कि वो किसी जीते जागते इंसान को गोली मार सके। जहां दूसरी तरफ सिलर भी नसीबन को बचाने पहुंच जाएगा और नायाब के आदमियों को वहीं पर मार कर नसीबन को बचाने का, और तब नसीबन को सालार पर बहुत ज्यादा प्यार आएगा, जहां पर सालार ही नसीबन से पूछेगा कि अब तुम सच बता सकती हो कि कहाँ हैं, क्योंकि अब मैंने तुम्हारी जान बचाई है और इससे 72 तुम्हारे लिए और कुछ नहीं हो सकता। इसलिए यही 72 है तुम्हारे लिए कि तुम अब मुझे सारी की सारी सच्चाई बता दो। इसके बाद मैं तुम्हें अस्पताल ले जाऊंगा, लेकिन अगर तुम मुझे सच्चाई नहीं बताओगी तो फिर यहीं पर मरती रहूं। जहां पे नसीब इन सालार को बताएगी कि मेरे पास सिर्फ और सिर्फ मिर्जा साहिब के खिलाफ बहुत मौजूद है और उसकी यहां पर आने जाने की सारी वीडियोस मेरे पास रिकॉर्ड है और वो सब कुछ कमर के पास है, लेकिन मुझे नहीं पता कि विदमा कहाँ है। मिर्जा साहिब ने मुझे विदमा को ढूंढने का कहा था, लेकिन विदमा तब से उनके घर पर नहीं है। जब से मल्हार ने मिर्जा साहिब पर हमला कर दिया था, अब मुझे ये नहीं पता कि विदमा मर चुकी है या जिंदा है। अगर मर गई है तो वो मल्हार ने मार दी है, या फिर जिंदा है तो वो सिर्फ और सिर्फ मल्हार जानता है कि विदमा कहाँ है। जहां पे सालार कहेगा कि मैं मल्हार को ढूंढ लूंगा, लेकिन मुझे अभी सिर्फ और सिर्फ मिर्जा साहिब के खिलाफ सबूत चाहिए। क्या फिर नसीबन कहेगी कि ये फोन ले लो और कमर को फोन करके यहाँ बुला लो, इसके पास सारे के सारे सबूत हैं और सारी वीडियोस 80 के पास हैं। और तब सालार फोन करके कमर से कहेगा कि कमर तुम्हारे लिए 72 यही है कि तुम सारे के सारे सबूत और सारी की सारी वीडियोस लेकर नसीबन के घर पहुंच जाओ और मुझे वो सब कुछ दे दो, वरना मैं नसीबन और तुम्हें दोनों को नहीं छोड़ूंगा। जहां फिर कमर का फोन मलार खुद उठाएगा और मलार सालार से कहेगा कि मैं कमर बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूं। और तब सालेर मल्हार से पूछेगा कि मेरी बीवी विदमा तुम्हारे पास है, सच सच बताओ मेरी विदमा को क्या हुआ है। अगर वो जिंदा है तो उसे मेरे हवाले कर दो, वरना मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। जहां फिर मल्हार कहेगा कि ठीक है, ऐसा करते हैं कि हम लोग एक जगह मुलाकात करते हैं, इसके बाद ही मैं तुम्हें विदमा के बारे में बता सकता। अलर कहेगा कि ठीक है, तुम मुझे पता बता दो, मैं वहां पर पहुंच जाऊंगा। और मुझे ऐसा ही लग रहा है कि यहाँ पर मल्हार सालार को किसी जगह बुला लेगा और तब बदीमा भी सारी की सारी बात सुनकर मलार से कहेगी कि मलार मैयत और तुम्हारे पास थी, तुमने मेरी बात क्यों नहीं करवाई। सालार से मुझे अभी के अभी इससे मिलना है और मुझे अभी 80 वक्त उसके पास जाना है, जहां पर कि तुम उसके पास नहीं जा सकती। तुम सिर्फ और सिर्फ मेरे साथ वापस चलोगी। तुम जब से मेरे पास आई हो, इसके बाद अब तुम्हारा वापस जाने का कोई रास्ता नहीं बचा। अब तुम हमेशा हमारे साथ ही रहोगी। जहां फिर विदमा कहेगी कि मैंने तुम्हें समझने में बहुत बड़ी गलती कर दी, तुम भी उन लोगों जैसे ही निकले, मुझे अपनी समझ पर बहुत ज्यादा दुख हो रहा है, मैंने तुम्हें अच्छा इंसान समझा था। जहां मल्हार कहेगा कि ठीक है, तुम जो समझती हो समझती रहो, लेकिन मैं तुम्हें कहीं भी जाने नहीं दूंगा, तुम अभी मेरे साथ वापस चलोगी। जिसके बाद मल्हार वादी को पकड़कर अपने साथ ले जाएगा। जहां बदीमा यही समझेगी कि मल्हार अब उसके साथ जबरदस्ती कर रहा है और अब मलार अस्यालार तक पहुंचने नहीं देगा। लेकिन यहां पर मुझे ऐसा ही लगा रहा है कि मल्हार सिर्फ और सिर्फ जुमा को बचाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि उसे अच्छे से पता है कि अगर विदमा बाहर निकली तो मिर्जा साहिब इसे गोली मार देंगे और मिर्जा साहिब किसी भी सूरत दीमा को जिंदा नहीं छोड़ेंगे। जहां फिर ये भी हो सकता है कि विदमा ही मिल्हार के बारे में सब कुछ बता दें और पुलिस मिलेर को पकड़ कर ले जाए। 80 वजह से मिल्हार वो दीमा को जाने नहीं देगा और अपने साथ वापस ले जाएगा और कहेगा कि पहले मैं सालार के बारे में सब कुछ जानूंगा, उसके बाद ही तो भी इसके हवाले करूंगा।
اگر وہ اچھا انسان نکلا اور اگر وہ ہمارے بارے میں پولیس کو کچھ نہیں بتائے گا تو ٹھیک ہے، میں تمہیں اس کے حوالے کر دوں گا۔ لیکن اگر اس نے میرے بارے میں پولیس کو بتا دیا اور مجھے پکڑوا دیا تو میں اپنا بدلہ نہیں لے پاؤں گا۔ جس کے بعد سلر ملہار کی بتائی ہوئی جگہ پر پہنچ جائے گا، اور ملہار بھی جیسے ہی وہاں پر پہنچے گا تو وہ سے کہے گا کہ سالار ہم دونوں کو کسی بھی تعارف کی ضرورت نہیں ہے، اور میں تعارف کروا کے اپنا وقت ضائع نہیں کرنا۔ تمہارے پاس کچھ بھی نہیں ہے اور تم نہتے ہو اور کمزور بھی ہو، اس لیے بہتر یہی ہے کہ تم یہاں سے واپس لوٹ جاؤ اور آئندہ میرے پاس کبھی مت آنا، اور نہ ہی میں تمہیں بدیمہ کبھی بھی واپس کروں گا۔ جہاں پھر سالار کہے گا کہ میں اپنی بیوی کو لے بغیر نہیں جاؤں گا، تم کچھ بھی کر لو، بھلے تو مجھے مار دو لیکن میں بدیمہ کو اپنے ساتھ لے کر ہی جاؤں گا۔ یہاں پھر ہو سکتا ہے کہ یہ ملہار صرف اور صرف سولار کا ٹیسٹ لے رہا ہو کہ وہ واقعی بدیمہ کو چاہتا ہے یا صرف اور صرف ودما کی بجائے اسے پکڑنے کے چکر میں ہے، اور تب جب سال ملہار کے سامنے رونے لگ جائے گا اور اس سے کہے گا کہ مجھے میری بیوی واپس چاہیے، میں اسے کافی عرصے سے ڈھونڈ رہا ہوں، تو ہو سکتا ہے کہ ملہار ودما کو سالار کے حوالے کر دے کہ ساری ویڈیوز میرے پاس ریکارڈ ہے اور وہ سب کچھ کمر کے پاس ہے، لیکن مجھے نہیں پتا کہ ودما کہاں ہے۔ مرزا صاحب نے مجھے ودما کو ڈھونڈنے کا کہا تھا لیکن ودما تب سے ان کے گھر پر نہیں ہے جب سے ملہار نے مرزا صاحب پر حملہ کر دیا تھا۔ اب مجھے یہ نہیں پتا کہ ودما مر چکی ہے یا زندہ ہے، اگر مر گئی ہے تو وہ ملہار نے مار دی ہے، یا پھر زندہ ہے تو وہ صرف اور صرف ملہار جانتا ہے کہ ودما کہاں ہے۔ جہاں پہ سالار کہے گا کہ میں ملہار کو ڈھونڈ لوں گا، لیکن مجھے ابھی صرف اور صرف مرزا صاحب کے خلاف ثبوت چاہیے۔ کیا پھر نصیبن کہے گی کہ یہ فون لے لو اور کمر کو فون کر کے یہاں بلا لو، اس کے پاس سارے کے سارے ثبوت ہیں اور ساری ویڈیوز 80 کے پاس ہیں، اور تب سالار فون کر کے کمر سے کہے گا کہ کمر تمہارے لیے بہتر یہی ہے کہ تم سارے کے سارے ثبوت اور ساری کی ساری ویڈیوز لے کر نصیبن کے گھر پہنچ جاؤ اور مجھے وہ سب کچھ دے دو، ورنہ میں نصیبن اور تمہیں دونوں کو نہیں چھوڑوں گا۔ جہاں پھر کمر کا فون ملار خود اٹھائے گا اور ملار سالار سے کہے گا کہ میں کمر بات نہیں کر رہا، میں بات کر رہا ہوں، اور تب سالر ملہار سے پوچھے گا کہ میری بیوی ودما تمہارے پاس ہے؟ سچ سچ بتاؤ میری ودما کو کیا ہوا ہے؟ اگر وہ زندہ ہے تو اسے میرے حوالے کر دو، ورنہ میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ جہاں پھر ملہار کہے گا کہ ٹھیک ہے، ایسا کرتے ہیں کہ ہم لوگ ایک جگہ ملاقات کرتے ہیں، اس کے بعد ہی میں تمہیں ودما کے بارے میں بتا سکتا۔ الر کہے گا کہ ٹھیک ہے، تم مجھے پتہ بتا دو، میں وہاں پر پہنچ جاؤں گا، اور مجھے ایسا ہی لگ رہا ہے کہ یہاں پر ملہار سالار کو کسی جگہ بلا لے گا، اور تب بدیمہ بھی ساری کی ساری بات سن کر ملار سے کہے گی کہ ملار میت اور تمہارے پاس تھی، تم نے میری بات کیوں نہیں کروائی؟ سالار سے مجھے ابھی کے ابھی اس سے ملنا ہے، اور مجھے ابھی 80 وقت اس کے پاس جانا ہے، جہاں پر کہ تم اس کے پاس نہیں جا سکتی، تم صرف اور صرف میرے ساتھ واپس چلو گی۔ تم جب سے میرے پاس آئی ہو اس کے بعد اب تمہارا واپس جانے کا کوئی راستہ نہیں بچا، اب تم ہمیشہ ہمارے ساتھ ہی رہو گی۔ جہاں پھر ودما کہے گی کہ میں نے تمہیں سمجھنے میں بہت بڑی غلطی کر دی، تم بھی ان لوگوں جیسے ہی نکلے، مجھے اپنی سمجھ پر بہت زیادہ دکھ ہو رہا ہے، میں نے تمہیں اچھا انسان سمجھا تھا۔ جہاں ملہار کہے گا کہ ٹھیک ہے، تم جو سمجھتی ہو سمجھتی رہو، لیکن میں تمہیں کہیں بھی جانے نہیں دوں گا، تم ابھی میرے ساتھ واپس چلو گی۔ جس کے بعد ملہار وادی کو پکڑ کر اپنے ساتھ لے جائے گا، جہاں بدیمہ یہی سمجھے گی کہ ملہار اب اس کے ساتھ زبردستی کر رہا ہے اور اب ملار اسیالار تک پہنچنے نہیں دے گا۔ لیکن یہاں پر مجھے ایسا ہی لگا رہا ہے کہ ملہار صرف اور صرف جمعہ کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے، کیونکہ اسے اچھے سے پتا ہے کہ اگر ودما باہر نکلی تو مرزا صاحب اسے گولی مار دیں گے، اور مرزا صاحب کسی بھی صورت و دیما کو زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ جہاں پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ودما ہی ملہار کے بارے میں سب کچھ بتا دیں اور پولیس ملیر کو پکڑ کر لے جائے، اسی وجہ سے ملہار